जॉब चार्नक की मौत के बाद जब सर जॉन गोल्ड्सबोरो सुल्तानुद्दी के दौरे पर आए तो काफ़ी बदनज़मी देखी। मुग़लों या नवाब की तरफ से भी बुदबख्श के लिए कोई इजाज़त नहीं मिली थी। सर जॉन ने एक मुकाम पर मिट्टी की दीवारों से अहाता बंदी करने का हुक्म दिया ताकि इजाज़तनामा मिल जाने पर वहाँ एक किला और फैक्ट्री की तामीर हो सके। वहाँ पर उन्होंने कंपनी के लिए एक घर भी खरीदा। उसका मकसद दफ्तर के लिए उसका इस्तेमाल और एक बड़ी जगह की फराहमी थी। ये अंग्रेज़ों की खुशकिस्मती थी कि जल्द ही उन्हें अहाता बंदी की जगह पर एक किला की तैयारी की इजाज़त के लिए उनके हाथ एक जवाज़ लग गया। 1695 ईस्वी के वस्त में मदनीपुर के सब डिवीज़न घटाल चंद्रा कोना नामी इलाके के शोभा सिंह ने मुग़लों के खिलाफ बगावत की थी। ये छठी बरदा का ज़मींदार था। बागियों की ताकत काफ़ी थी। उन्होंने बर्दवान के मुग़ल मुहस्सिल यानी कलेक्टर को कत्ल कर दिया था। बाद में शोभा के साथ उड़ीसा का अफगान लीडर रहीम खान भी शामिल हो गया। उन्होंने हुगली में खूब गारत मचाई और ताकत के बल पर दरियाई आमदोरफ्त के लिए पैसे वसूल करने लगे। शोभा सिंह को तो खैर विलंदेजियों यानी डच ने हुगली से खदेड़ दिया तो उसकी दादागिरी खत्म हो गई। लेकिन रहीम खान और उसके साथी बदस्तूर मकसूदाबाद यानी मुर्शिदाबाद, राजमहल, मालदा जैसे दूरदराज इलाकों में तबाही मचाते रहे। बिलाखिर इस बगावत को अगस्त 1698 ईस्वी में मुगलिया फौजों के जरिए दबा दिया गया। हालांकि ये मकामी बगावत थी, लेकिन यूरोपीय नेशन ने इसे अपने फ़ायदे के लिए खूब इस्तेमाल किया। इस बगावत ने मुगलिया हुकूमत की कमज़ोरी को जाहिर कर दिया था। अंग्रेज़ों, विलंदेजियों यानी डच और फ्रांसीसियों ने अपनी अपनी नौआबादियात की सलामती की बुनियाद पर किलाबंदी के मुतालबात रखे। मुग़लों की प्रोविंशियल हुकूमतें इस कदर कमज़ोर थीं कि उस मुतालबे की मुज़ाहमत भी न कर सकीं। 1698 ईस्वी के आसपास तीनों फैक्ट्रियों कलकत्ता, चेंसूरा और चंदन नगर को किलाबंदी की इजाज़त मिल गई। 1699 ईस्वी में कलकत्ता में एक किलाबंदी की शुरुआत हुई जिसका नाम उस वक्त के फरमारवा विलियम थर्ड से मंसूब करके फोर्ट विलियम रखा गया। फौजी वजूहात की बिना पर डायरेक्टर चाहते थे कि यह पेंटागन यानी 5 साइड्स के तर्ज पर हो, लेकिन कलकत्ता की काउंसिल इसे रेक्ट एंगुलर में देखना चाहती थी। 1699 ईस्वी में कंपनी ने बंगाल को एक इलाहा प्रेसिडेंसी करार दिया। सर चार्ल्स आयर जो उस वक्त यूरोप लौट चुके थे, उन्हें दोबारा ज़्यादा इख्तियार के साथ हिंदुस्तान रवाना कर दिया गया, लेकिन 7 महीने के कलील अरसे में ही वापस चले गए और किला की तामीर का काम अपने जानशीन जॉन बर्ड पर छोड़ गए। 1704 ईस्वी में रोटेशन गवर्नमेंट आई। ये गवर्नमेंट 8 लोगों की काउंसिल पर चलती थी, जिसके 2 चेयरमैन हफ्ते में बारी बारी सदारत करते थे। उनकी मातहती में ही वेस्टर्न बास्टियन और दरिया की तरफ दीवार का अजीम हिस्सा बना। उसके बाद बिलतरतीब 3 गवर्नर जॉन रसल, एंथोनी वेल्डेन और रॉबर्ट हेजेस के दौर में यह किला पाए तकमील को पहुंचा। 1716-17 ईस्वी में जदीद इजाफे भी किए गए। जिस जगह किला तैयार हुआ था वो ऊंची ज़मीन थी। ख्याल रहे कि उस वक्त दरिया आज के मुकाबले में और ईस्ट की जानिब बहता था, यानी आज का जो स्टैंड रोड है वो पानी में डूबा हुआ था। आज अगर हम उस गुमशुदा किले की जाए वक़ू का तयन करें तो ये जनरल पोस्ट ऑफिस, मुत्तसिल हुकूमती दफातर, कस्टम हाउस और रेलवे हाउस तक मुहित थी। किला के किनारे जो माल खाने थे वो कोयला घाट की तरफ थे। फेली प्लेस की तरफ नॉर्थ का हिस्सा था। वेस्टर्न दीवारों को
دریا کا پانی تھپیلا مارتا تھا۔ ایسٹرن باؤنڈری کی حد کلائیو اسٹریٹ، موجودہ نیتاجی سبھاش روڈ اور ڈلہوزی اسکوائر کی طرف تھی۔ بیرونی طور پر ایسٹرن باؤنڈری کے اختتام پر سینٹ اینی نامی چرچ تھا۔ یہ کلیسا 5 جون 1709 عیسوی میں بنا تھا اور رانی کے ایک محافظ بزرگ کے نام پر اس کا نام سینٹ اینی رکھا گیا تھا۔ یہ عبادت گاہ 1756 عیسوی تک تھی۔ قلعہ غیر ترتیب چوگوشا یعنی ارریگولر ٹیٹراگون کی شکل میں تھا۔ اس کا نارتھ کا حصہ 340 فیٹ، ساؤتھ حصہ 485 فیٹ، جبکہ ایسٹ ویسٹ حصے 710 فٹ کے تھے۔ چاروں کونوں پر 4 فصیلیں یعنی باسٹین تھیں۔ ہر فصیل پر 10 بندوقیں تھیں۔ دریا کی جانب دیواریں کافی مضبوط تھیں، ان پر 4 بھاری توپیں تعینات تھیں۔ اس قلعے کے اندر کم اونچائی والی عمارتوں کا ایک بلاک تھا جو 2 حصوں میں غیر برابر منقسم تھا۔ یہ عمارتیں ایسٹ ویسٹ کی طرف تھیں۔ ان عمارتوں کو لانگ رو کہا جاتا تھا۔ 1741 عیسوی میں بیرونی طور پر ساؤتھ کی طرف ایکسپورٹ اور امپورٹ کے لیے گودام بنوائے گئے۔ اس کے ساؤتھ حصے کے سینٹر میں گورنر ہاؤس تھا۔ اس کا فن تعمیر بالکل انوکھا تھا۔ اس دور میں ایسٹ میں ایسی تعمیرات کم دیکھنے کو ملتی تھیں۔ ویسٹ میں ایک بڑا دروازہ تھا۔ اس قلعہ کے نارتھ دروازے سے ہی سراج الدولہ 20 جون 1756 عیسوی کی شام داخل ہوا تھا۔ نواب کی ملکیت میں آنے کے بعد اس کی متعدد عمارتوں کو توڑ دیا گیا۔ اس میں ایک مسجد بھی بنوائی گئی، لیکن انگریز پلاسی کی جنگ 1757 عیسوی میں جیتنے کے بعد کلکتہ پر دوبارہ قابض ہو گئے تو پھر سب کچھ اصلی حالت میں لا دیا گیا۔ جون 1758 عیسوی میں کمپنی نے یہاں سے سارے سامان ہٹا لیے اور اس جگہ کو مکمل طور پر فوجی چھاونی میں بدل دیا۔ 1759 عیسوی کے اختتام ہوتے ہوتے گوداموں اور لانگ رو کی جگہ پر ہلکی رہائش بنوانے کا فرمان جاری کیا گیا تاکہ کولونل کوٹ کے بیٹالین کے افسران کو ریسیپشن دیا جا سکے۔ 1760 عیسوی میں ایسٹ دروازے اور بلیک ہول کی وسطی جگہ پر ایک عارضی چرچ بنایا گیا۔ 1767 عیسوی میں یہاں سے تمام فوجیوں کو نکال لیا گیا تاکہ ممکنہ کسٹم ہاؤس اور دیگر عمارتیں نئے سرے سے نئے مقصد کے لیے کھڑی کی جا سکیں۔ اس کے بعد اس کی قسمت پر وقت نے زوال لانا شروع کر دیا۔ دریا کا رخ بتدریج دور ہوتا گیا اور نئی زندگی کا سورج طلوع ہو گیا۔ اس قلعہ کی متعدد نشانیاں اب بھی بچی ہوئی ہیں۔ لارڈ کرزن کی ہدایت پر پیتل کے چھڑ راستے میں لگائے گئے تھے۔ جی پی او کے ویسٹرن احاطے میں آج بھی پیتل کے چھڑ دیکھے جا سکتے ہیں، لیکن اب 1-2 جگہ ہی یہ نظر آتے ہیں۔ اس کی حفاظت میں غفلت برتی گئی اور اس پر راستے بنا دیے گئے۔ ہر جگہ نشانیوں سے متصل سنگ مرمر کے کتبے لگا کر سیاحوں کو پرانے قلعے کی سمت کے تعین کی کوشش کی گئی ہے، لیکن ایسے کتبے بھی اب 2 ہی بچے ہیں۔ ایک نارتھ ایسٹ میں ایسٹرن ریلوے کی عمارت کے گوشے میں ہے اور دوسرا فیرلی پلیس کی نارتھ دیوار میں۔ جس راستے سے سراج الدولہ قلعے میں داخل ہوا تھا اس نارتھ دروازے کی نشاندہی بھی کی گئی تھی، لیکن اب نہیں ہے۔ شاید دیواروں پر ماربل لگانے سے وہ ڈھک گیا ہے۔